LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम हमारी आज की क्लास नंबर 73 में 2 अहम इंशाइया निगारों को पढ़ेंगे। रशीद अहमद सिद्दीकी और पतरस बुखारी के बारे में तफसील से पढ़ा जाएगा। आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आखिर में कुछ सवाल भी हम आपसे करेंगे जिसका जवाब आप कमेंट में दीजिएगा। चलिए रशीद अहमद सिद्दीकी की बात करते हैं। रशीद अहमद सिद्दीकी 25 दिसंबर 1896 को जौनपुर में पैदा हुए। याद रखिएगा, जौनपुर को शिराज़े हिंद भी कहा जाता है। तो शिराज़े हिंद यानी जौनपुर में 1896 ईस्वी में रशीद अहमद सिद्दीकी की पैदाइश हुई। इनके वालिद का नाम अब्दुल कदीर था। रशीद अहमद सिद्दीकी अलीगढ़ मंथली के एक अरसा तक मुदीर भी रहे। अलीगढ़ मंथली के मैगज़ीन के मुदीर भी थे रशीद अहमद सिद्दीकी। रशीद अहमद सिद्दीकी तअस्सुराती नक्काद हैं। इनकी एक तनकीदी किताब है तंज़ियात व मज़हक़ात, आगे आएगी। रशीद अहमद सिद्दीकी की तनकीदों पर तअस्सुराती तनकीद के बानी स्पिंगारन की छाप खासी हद तक मिलती है। रशीद अहमद सिद्दीकी ने तरक्की पसंद तहरीक से नापसंदीदगी का इजहार किया है, यानी कि तरक्की पसंद तहरीक के मुखालिफों में रशीद अहमद सिद्दीकी का भी एक नाम है। रशीद अहमद सिद्दीकी अकबर इलाहाबादी से बहुत ही ज़्यादा मुतासिर थे। अकबर इलाहाबादी को लिसानुल अस्र कहा जाता है। रशीद अहमद सिद्दीकी ने अकबर इलाहाबादी के बारे में अपनी कई ख्यालात दिए जो कि अक्सर इम्तिहान में पूछ लिए जाते हैं। अब रशीद अहमद का कौल अकबर इलाहाबादी के बारे में मैं बोल रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। रशीद अहमद सिद्दीकी अकबर इलाहाबादी के बारे में कहते हैं कि अकबर रिवायती होते हुए भी बागी और बागी होते हुए भी इस्लाही हैं। ये कौल रशीद अहमद सिद्दीकी का है। अगला कौल है कि अकबर की नज़र कौम की मीरास पर भी थी और कौम की तकदीर पर भी थी। रशीद अहमद सिद्दीकी का कौल है। हाली माजी के, अकबर हाल के और इकबाल मुस्तकबिल के शायर करार दिए जा सकते हैं। ये बात भी रशीद अहमद सिद्दीकी ने कही। उर्दू अदब में तंज़ो ज़राफ़त का सलीका व सहीफ़ा गालिब और अकबर का दिया हुआ है, रशीद अहमद सिद्दीकी ने बताया। रशीद अहमद सिद्दीकी के बहुत सारे अक़वाल हैं जो कि हम उनकी जो मशहूर अक़वाल हैं आगे बताएंगे। चूँकि वो अकबर से बहुत ही ज़्यादा मुतासिर थे तो इसलिए अकबर इलाहाबादी से मुतालिक रशीद अहमद सिद्दीकी के अक़वाल हमने आपको बता दिए। एक और कौल वह यानी कि अकबर शौहर परस्त बीवी को पब्लिक पसंद लेडी पर तरजीह देते हैं। ये कौल भी रशीद अहमद सिद्दीकी का है अकबर इलाहाबादी के बारे में। रशीद अहमद सिद्दीकी अल्फाज के मामूली उलट फेर से मज़ाह पैदा कर देते हैं। रशीद अहमद सिद्दीकी के तहरीरों में मकामी रंग गालिब है। अलीगढ़ का असर इनकी तहरीरों में देखने को मिलता है। रशीद अहमद सिद्दीकी को पद्मश्री मिला। कब मिला? 1963 ईस्वी में। रशीद अहमद सिद्दीकी को उनकी किताब मिर्ज़ा गालिब से मुतल्लिक किताब का नाम है गालिब की शख्सियत और शायरी। इस किताब पर रशीद अहमद सिद्दीकी को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला। ठीक है, जिस पर आपको साहित्य अकेडमी अवार्ड 1971 ईस्वी में मिला। तो 2 अवार्ड्स इनको मिले, पद्मश्री 1963 में और साहित्य अकेडमी अवार्ड 1971 ईस्वी में। तंज़ियात व मज़हक़ात ये क्या है?
रशीद अहमद सिद्दीकी की तनकीद से मुताल्लिक़ किताब है। आशुफ्ता बयानी मेरी, ये रशीद अहमद सिद्दीकी की ख़ुद नविश्त है। खंदा, ये रशीद अहमद सिद्दीकी के रेडियो की तकारीर का मजमुआ है। और कुंदन, ये क्या है और किसकी तसनीफ़ है, यानी कि ये तो रशीद अहमद सिद्दीकी की ही तसनीफ़ है, ठीक है। सिन्फ के लिहाज से कुंदन क्या है आप लोगों को बताना है। कुंदन क्या है, खुद नविस्त है, खाका है, या फिर ये अफसाना है, या फिर ये मज़मून है, क्या है आप लोगों को कमेंट में बताना है। कुंदन क्या है। जदीद गज़ल, ये रशीद अहमद सिद्दीकी की किताब है, या फिर यूँ कहा जाए कि एक मज़मून है। गंज हाय गिरा माया 1937 ईस्वी में शाये हुआ। रशीद अहमद सिद्दीकी का पहला खाकों का मजमुआ है। रशीद अहमद सिद्दीकी के 2 खाकों के मजमुए हैं, यानी कि इन्होंने जो खाके लिखे वो 2 जगह जमा हैं, एक गंज हाय गिरा माया के नाम से और दूसरे हम नफसाने रफ्ता के नाम से। तो जो गंज हाय गिरा माया है 1937 ईस्वी में शाये हुए, और हम नफसाने रफ्ता 1966 ईस्वी में शाये हुए। तो गंज हाय गिरा माया में कितने खाके हैं, 16 खाके हैं, और हम नफसाने रफ्ता में 7 खाके हैं। रशीद अहमद सिद्दीकी का इंतकाल 1977 ईस्वी में अलीगढ़ में हुआ और अलीगढ़ में ही मदफून हैं। रशीद अहमद सिद्दीकी के मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीने रशीद के नाम से शाये हुआ था, जिसमें 20 मज़ामीन शामिल थे। चूँकि रशीद अहमद सिद्दीकी बहैसियत इंशाइया निगार आपके सिलेबस में शामिल हैं, तो इसलिए जो 20 इंशाइये हैं जो कि मज़ामीने रशीद में शामिल हैं, आप लोगों के लिए अहम है। इनको देखिए, गौर से देखिए, सुनिए और समझिए। सरगुज़श्त अहद गुल, हाजी साहब, मौलाना सुहेल धोबी, वकील साहब, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, रशीद अहमद सिद्दीकी का इंशाइया है। चारपाई, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये भी रशीद अहमद सिद्दीकी का इंशाइया है। अपनी याद में पासबान, अरहर का खेत इम्पोर्टेंट है, रशीद अहमद सिद्दीकी का है। गवाह, शैतान की आंत, ये भी अहम है, याद रखिएगा। माता बदिल, कारवां, गाग, आमद में आवुर्द, मुगालता, ये भी याद रखिएगा, काफ़ी अहम है इंशाइया। मुर्शिद, मुसल्लस, कुछ का कुछ, सलाम हो नजद पर। तो ये सभी 20 जो मज़ामीन हैं या फिर इंशाइये हैं, रशीद अहमद सिद्दीकी के हैं। आगे बढ़ते हैं। रशीद अहमद सिद्दीकी के अक़वाल, अभी मैंने बताया कि रशीद अहमद सिद्दीकी के अक़वाल बहुत हैं, सारा कुछ जमा करना मुमकिन नहीं है, लेकिन जो कुछ मुमकिन हो सका हमने आपको यहाँ पे जमा कर दिया है। फिर भी कुछ बातें हम आपसे वर्बली बताएंगे और कुछ सवाल आपसे पूछेंगे। एक सवाल तो हमने आपसे पूछ दिया कि कुंदन सिन्फ के लिहाज से क्या है, उसका जवाब आप कमेंट में देंगे। चलो अब रशीद अहमद सिद्दीकी के अक़वाल की बात करते हैं। गज़ल के बारे में इन्होंने अपना नज़रिया दिया, कहते हैं कि गज़ल जितनी बदनाम है उतनी ही मुझे अज़ीज़ है। रशीद अहमद सिद्दीकी ने गज़ल को उर्दू शायरी की आबरू करार दिया है। पंडित दयाशंकर नसीम की मसनवी गुलज़ार नसीम के बारे में रशीद अहमद सिद्दीकी अपनी राय देते हुए कहते हैं कि शेर व शायरी के जिन पहलुओं के एतबार से लखनऊ बदनाम था, गुलज़ार नसीम ने उसी पहलुओं से लखनऊ का नाम ऊंचा किया है। ये रशीद अहमद सिद्दीकी गुलज़ार नसीम के बारे में कह रहे हैं। अब मिर्ज़ा गालिब के बारे में यहाँ पे 2 कौल आप लोग देख लीजिए रशीद अहमद सिद्दीकी के। कहते हैं कि गालिब ने उर्दू शायरी को नया शऊर, नया नसब और नया उफुक दिया है। किसका कौल है? रशीद अहमद सिद्दीकी का कौल है। गालिब के बारे में रशीद अहमद सिद्दीकी का एक और कौल
کہ غالب کے تصرف سے غزل اردو کی تاثیر اور تقدیر بن گئی، یہ بھی رشید احمد صدیقی کا قول ہے۔ رشید احمد صدیقی کا ایک قول ہے، امتحان میں آ چکا ہے اس لیے میں بتا رہا ہوں۔ یہ کہتے ہیں کہ میرے نزدیک مارواڑی عورتیں 3 چیزوں کا مجموعہ ہیں: گھونگھٹ، گندگی اور گہنا۔ صداقت خیال اور اسلوب اظہار کی معراج ہے۔ یہ قول کس کا ہے؟ رشید احمد صدیقی کا ہے۔ رشید احمد صدیقی کا ایک اور قول موسٹ امپورٹنٹ ہے، کئی بار پوچھا جا چکا ہے۔ شاعری دنیا کی مادری زبان ہے، شاعری دنیا کی مادری زبان ہے۔ یہ قول کس کا ہے؟ رشید احمد صدیقی کا ہے۔ جب رزق اور موت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں تو ہندوستان میں اخبار نویسوں کے دروازے خود بخود کھل جاتے ہیں، یہ قول بھی رشید احمد۔ اب رشید احمد صدیقی کے بارے میں کچھ اقوال ہیں، جیسے کلیم الدین احمد کا یہ قول ہے کہ رشید صاحب کے خیالات میں رومانیت کی جھلک ہے، یہ قول کس کا ہے؟ کلیم الدین احمد کا ہے۔ طنزیات و مذاقات بھی تذکرہ نویسی کی ایک مثال ہے، یہ قول کلیم الدین احمد کا ہے۔ آل احمد سرور لکھتے ہیں کہ رشید صاحب کی ظرافت میں جان طنز سے ہی آتی ہے۔ محمد حسن لکھتے ہیں کہ رشید صاحب کے اسلوب کی بنیاد فکر پر ہے، محض جمالیاتی کیف، لفظی سوداگری اور تفریح و مزاح پر نہیں، وہ پڑھنے والے تک نئی بصیرت پہنچانا چاہتے ہیں۔ رشید احمد صدیقی کے بارے میں عبد الماجد دریابادی لکھتے ہیں کہ رشیدیات سے لطف اٹھانے کے لیے خود بھی اچھا خاصا پڑھا لکھا ہونا چاہیے، ادبی اور شخصی تلمیحات بکثرت ہوتی ہیں۔ سید عبداللہ کا قول ہے، رشید لفظوں کے الٹ پھیر اور رعایت لفظی سے ظرافت پیدا کرتے ہیں۔ یہ قول رشید کے بارے میں امپورٹنٹ ہے، کیونکہ کوشچن اس طرح سے بن گیا ہے کہ وہ کون سا مزاح نگار ہے جو لفظوں کے الٹ پھیر سے ظرافت پیدا کرتا ہے، تو وہ ہے رشید احمد صدیقی۔ اور یہ قول کس کا ہے؟ سید عبداللہ کا ہے کہ رشید لفظوں کے الٹ پھیر اور رعایت لفظی سے ظرافت پیدا کرتے ہیں۔ احتشام حسین نے رشید احمد صدیقی کے بارے میں اہم بات کہی، امپورٹنٹ بات یہ ہے جو انہوں نے کہی کہ رشید احمد صدیقی اپنے دور کا سب سے بڑا مزاح نگار ہے۔ یہ کس نے کہا؟ احتشام حسین نے کہا۔ اس کے بعد محمد حسن لکھتے ہیں کہ علی گڑھ میں جن شخصیتوں نے مجھے متاثر کیا ان میں سر فہرست رشید احمد صدیقی ہیں۔ تو رشید احمد صدیقی کے بارے میں ہم نے کچھ اہم باتیں جان لی۔ اب میں آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو بتانا ہے کہ جو کندن ہے وہ صنف کے لحاظ سے کیا ہے، اور فانی یاسیات کا امام ہے یہ کس کا قول ہے۔ یہ 2 سوال آپ رشید احمد صدیقی سے متعلق بتائیں گے۔ اب ہم پڑھتے ہیں پطرس بخاری کے بارے میں۔ اصل نام پیر سید احمد شاہ بخاری تھا، اردو کا ٹامس گرے ان کو کہا جاتا ہے۔ 1 اکتوبر 1898 عیسوی کو پشاور میں پیدا ہوئے۔ والد کا نام سید اسد اللہ بخاری تھا۔ میٹرک 1912 میں، انٹر 1915 میں، اسی طرح BA اور MA کیا۔ انگریزی میں انہوں نے MA کیا تھا۔ گورنمنٹ کالج کی میگزین راوی کے یہ مدیر 1919 میں مقرر ہوئے تھے۔ اسی دوران انہوں نے سول اینڈ ملٹری گزٹ میں اپنے استاد پیٹر ویٹکس کے قلمی نام سے مضامین بھی لکھا کرتے تھے۔ پطرس بخاری 1925-26 میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلستان گئے اور کیمبرج یونیورسٹی میں انہوں نے ایڈمیشن لیا۔ اقوام متحدہ کے شعبہ اطلاعات کے جنرل سیکریٹری 1955 میں یہ منتخب ہوئے تھے۔ پطرس کے مزاح کی بنیادی خصوصیت کیا ہے؟ واقعہ نگاری ہے۔ پطرس اپنے طنز و مزاح کا نشانہ خود اپنی ذات کو بناتے ہیں، خود کا مذاق اڑاتے ہیں۔ پطرس بخاری
مزاح نگاری پطرس بخاری کی تحریروں کی بنیادی خصوصیت ہے۔ مضامین انہوں نے بہت کم لکھے۔ پطرس بخاری نے حالانکہ کم ہی مضامین لکھے لیکن مزاح نگاری میں انہوں نے اپنا بلند مقام حاصل کیا، کم لکھ کے بہت زیادہ مشہور ہوئے۔ ان کا انتقال 15 دسمبر 1958 کو نیو یارک میں ہوا اور نیو یارک میں ہی یہ سپرد خاک ہوئے۔ پطرس بخاری کا جو مضامین پطرس ہے، مضامین پطرس بخاری کے 11 مضامین کا مجموعہ ہے۔ اس کے دیباچے میں پطرس بخاری کی ایک بات ہے جو کہ بڑی مزیدار ہے، اس کو آپ کو پڑھنا چاہیے۔ اس سے سوال بھی بنا ہے کہ اگر وہ اپنی کتاب کے بارے میں لکھتے ہیں، اس کتاب کے دیباچے میں لکھتے ہیں کہ اگر یہ کتاب آپ کو کسی نے مفت بھیجی ہے تو مجھ پر احسان کیا ہے، اگر آپ نے کہیں سے چرائی ہے تو میں آپ کے ذوق کی داد دیتا ہوں، اپنے پیسوں سے خریدی ہے تو مجھے آپ سے ہمدردی ہے۔ اب بہتر یہی ہے کہ آپ اس کتاب کو اچھا سمجھ کر اپنی حماقت کو حق بجانب ثابت کریں۔ تو یہ جو بات ہے انہوں نے مضامین پطرس کے دیباچے میں لکھی پطرس بخاری نے۔ اب اس میں دیکھو، یہ کل ہم نے دن میں ایک سوال کیا تھا، کل نہیں آج ہی دن میں ایک سوال کیا تھا کہ یہ جو مضامین پطرس ہے اس کا پہلا ایڈیشن کا دیباچہ کس نے لکھا تھا؟ تو میں نے آپ سے کمنٹ میں یہ سوال کا جواب بتانے کے لیے کہا تھا، تو کچھ لوگ بتائے ہوں گے، میں نے کمنٹ دیکھی نہیں ہے، لیکن میں پھر سے بتا دیتا ہوں۔ مضامین پطرس کا جو پہلا ایڈیشن ہے اس کا دیباچہ رشید احمد صدیقی نے لکھا تھا۔ مضامین پطرس میں جو 11 مضامین شامل ہیں کون کون سے ہیں، امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیے گا، ہاسٹل میں پڑھنا سبھی امپورٹنٹ ہے۔ سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، کتے، اردو کی آخری کتاب، میں ایک میاں ہوں، مرید پور کا پیر، انجام بخیر، سنیما کا عشق، میبل اور میں، مرحوم کی یاد میں اور لاہور کا جغرافیہ، یہ سب مضامین پطرس میں شامل مضامین یا پھر انشائیہ کہہ لیجیے تھے۔ اب پطرس نے تنقیدی مضامین بھی لکھے، جیسے نیا ادب، ہمارے زمانے کا اردو ادب، یوپی کے تنقید نگاروں کی خدمت میں، ہیبت ناک افسانے، انارکلی، مخلص صاحب، ہم اور نیاز مند، ہندی اردو ہندوستانی، اردو میں انگریزی، تہذیب کے چند مستقل عنوانات پر، کیا راوی ایک ادبی مجلہ ہے، یہ سب پطرس بخاری کے تنقیدی مضامین ہیں۔ انہوں نے شاعری میں جو تصانیف چھوڑی ان میں میکدے میں، فرمودہ پطرس، دو راہا، ٹھیک ہے، اور نقش گمگستگی اور دہلی کی سیر، یہ سب شامل ہیں۔ تو میں نے آپ سے 2 سوال پوچھا تھا اسٹارٹنگ میں، کندن صنف کے لحاظ سے کیا ہے، اور فانی بدایونی کو یاسیات کا امام کس نے کہا، یہ آپ کو بتانا ہے۔ اور ایک اور قول بتائیے کہ عصمت کے ہاتھوں اردو انشاء کو ایک نئی جوانی نصیب ہوئی، یہ قول کس کا ہے؟ ان 3 سوالوں کا جواب آپ لوگ کمنٹ میں ارسال فرمائیں۔ کلاس کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، بنا کسی اجرت اور بنا کسی اپریشیشن کی لالچ کے ہم آپ کو لگاتار فری میں کلاسز دستیاب کرا رہے ہیں، تو آپ کا حق بنتا ہے کہ فیڈ بیک دے کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ تو چلیے ختم کرتے ہیں کلاس کو، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کلاس میں۔